जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये खबर सामने आप देख सकते हैं, आज न्यूज ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि GHQ हमला केस में शहरयार आफरीदी साहब की जमानत हो गई है। इसमें जो दीगर लोग नामजद थे उनकी भी जमानत हुई है। अब जो फैसला आया है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। आज न्यूज ने इसकी तफसील भी शाया की है, दीगर जगहों पे भी ये चीज रिपोर्ट हो रही है। अदालत ने जो अपना फैसला दिया है उसमें उन्होंने ये लिखा है कि 9 मई को GHQ हमला केस में कोई भी जख्मी नहीं हुआ। ये अदालत कहती है, ये लाहौर हाई कोर्ट कह रही है। कोई आर्मी अफसर मुद्दई बना, GHQ के अंदर और बाहर से CCTV कैमरे कब्जे में नहीं लिए गए, शनाख्त परेड के दौरान फौज के किसी मुलाजिम को शामिल नहीं किया गया, ना कोई गवाह है। GHQ मुकदमे में किसी खातून को नामजद नहीं किया गया। अदालती फैसले में कहा गया है कि मौके पर मौजूद पुलिस अफसरान ने मुजाहिरीन को GHQ के अंदर जाने से नहीं रोका। बादियो नजर में इंसदादे जो दहशतगर्दी एक्ट की दफा 7 का इतलाक नहीं पाया जाता। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा में मजीद तहकीकात जरूरी है, जो मजीद तहकीकात का मोहताज है ये मुकदमा। मुल्जिमान को जेल में रखने की कोई गुंजाइश नहीं, कोई जवाज नहीं। ये अदालत ने अपने फैसले में लिखा है। लाहौर हाई कोर्ट ने ये चीज बड़ी सिग्निफिकेंट है। इसी के ऊपर इमरान खान साहब ने भी ट्वीट किया है, इस चीज को हाईलाइट भी किया है। यहां पे तो बिल्कुल वाज़ेह है, अदालत ने जो सिविलियन एडमिनिस्ट्रेशन है उनके किरदार के ऊपर, तहकीकात के ऊपर एक तरह से सवाल उठाया है कि आप किस तरीके से तहकीकात कर रहे हैं। ना CCTV फुटेज आप लोग लेके आए, ना आपने वहां पे किसी की गवाही ली, ना जो मुतासरा लोग हैं उनको बुलाया कि वो आके शनाख्त परेड करें, ना कोई जो जिधर हमला हुआ उनमें से किसी को मुद्दई बनाया। ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो अदालत ने अपने इस फैसले के अंदर उठाए हैं और एक तरह से जाहिर करते हैं कि जो इंतजामिया है, जो पंजाब पुलिस की है या दीगर जो इंतजामिया है जो इसकी सारी तहकीकात कर रहे हैं, वो उनकी जो कॉम्पिटेंस है उसके ऊपर भी सवाल उठ गया है। जिस तरीके से लाहौर के अंदर 9 मई के दिन जो कुछ हुआ उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं कि इंतजामिया किधर थी, क्यों नहीं रोका गया। अब दोबारा लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसमें भी इस किस्म की चीजें सामने आ रही हैं। देखिए 9 मई का बदकिस्मत वाकया तो पेश आया, ये तो नहीं आप कोई कह सकता कि वाकयात पेश नहीं आए, तो इसकी तहकीकात तो सही तरीके से होना जरूरी है। लेकिन जब आप इसके ऊपर सियासी बयानियां बनाना शुरू कर देते हैं तो फिर तहकीकात पीछे रह जाती हैं। जो बुनियादी चीजें हैं वो भी अदालत के सामने नहीं रखी गई। बताया जाता है कि ये CCTV फुटेज है, ये लोग इसमें मुलविस हैं। कैसे ये इजाजत दी जा सकती है कि GHQ के ऊपर लोग चढ़ दौड़े और जाके वहां पे इस तरह हमला करें? तो कतन ये तो रवैये का मुनासिब नहीं है। अच्छा, अब इसके ऊपर इमरान खान साहब ने भी ट्वीट किया और अपनी ट्वीट के अंदर इमरान खान साहब ने लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसका जिक्र भी किया और उसके साथ साथ जो उससे पहले जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज फरीद बलोच साहब का फैसला आया था 19 जुलाई को, उसका भी जिक्र उन्होंने किया और उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने फैसले में लिखा था, ए रिडिकुलस वे टू इम्प्लीकेट ए पर्सन इन ए क्रिमिनल केस क्लियरली रिफ्लेक्टिंग मेलाफाइड एंड जो मोटिव है इस चीज के अंदर उन्होंने लिखा अपनी ट्वीट के अंदर के जज साहब ने कहा कि इंतहाई मुज़ाहिका खेज और भोंडे अंदाज में इसमें इमरान खान को शामिल करने की कोशिश की गई। और अब इसी किस्म की बात जो है लाहौर हाई कोर्ट ने भी कहा है कि ये जनाब किस तरह का केस है, किस तरह की तहकीकात हो रही है। और दूसरी तरफ हुकूमत इस पे सियासी बयानियां बना रही है कि जी तमाम शवाहिद मौजूद हैं, तो ये वो शवाहिद जिन लोगों के खिलाफ मौजूद है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन अगर आपने सियासी मुखालफिन को टारगेट करना है तो फिर बदकिस्मती से ये सूरत पैदा होती है जो अब लाहौर हाई कोर्ट ने अपने फैसले के अंदर लिखा है। अच्छा जी, मुल्क की जो बदलती हुई सियासी सूरत हाल है उसके अंदर अगर आप ये देख लें कि इमरान खान साहब ने ये ट्वीट की है, बहुत बड़ी खबर, जबरदस्त पेशरफ्त, सिंध में 15 साला सरकारी करप्शन खात्मे के खिलाफ पहली रास्त कार्रवाई। आज सिंध सरकारी करप्शन सल्तनत बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का बेताज बादशाह मंजूर कादर काका गिरफ्तार हो गया। नाकाबिले यकीन पेशरफ्त है। आज अरबपति काका की एंटी करप्शन अदालत में जमानत की दरखास्त मुस्तरद हुई और फौरी गिरफ्तारी। अब कैद वहां है जहां बदतरीन दहशतगर्दों को रखा जाता है। इसके साथ काका का नाम भी ECL में शामिल कर लिया गया है। अब होगी काका से पूछगछ के क्या किया, कहां क्या कुछ पहुंचाता रहा। जाहिर है कि सिंध हुकूमत में इसके बड़ों में थरथली मिची हुई है। ये कामरान खान साहब ने, ये कोई शख्सियत है जनाब काका साहब, वो गिरफ्तार हुए हैं, उनके हवाले से उन्होंने ये ट्वीट की है। और सिंध में जो बड़े पैमाने पे मुबैना करप्शन होती है, जिसमें सिंध हुकूमत का भी मुबैना तौर पे किरदार होता है, हिस्सा होता है, उसमें ये बड़ा कोई इंपॉर्टेंट शख्सियत है और ये इनको गिरफ्तार कर लिया गया है और सिंध हुकूमत में थरथली मिची हुई है। देखें इस तरह की खबरें, अब अल्लाह करे अगर ये करप्शन में मुलविस हैं तो जरूर तहकीकात हों, चीजें सामने आए।
لیکن یہ جو پچھلا فیصلہ بھی ہم نے لاہور ہائی کورٹ کا آپ کے ساتھ سنایا کہ وہ شہریار آفریدی کو ضمانت دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جناب کچھ ہے ہی نہیں آپ کے پاس، ایسے ہی پکڑ کے آپ لے آئے، نہ سی سی ٹی وی ہے، نہ شناخت پریڈ ہے، نہ کچھ ہے، نہ تحقیقات کی ہیں. خالی پکڑنا تو ضروری نہیں ہوتا نا، تحقیقات کر کے کچھ چیزیں بھی سامنے لانی ہوتی ہیں. یہاں پہ ایک ڈاکٹر عاصم ہوتے تھے اور ان کے اوپر کتنی 100 ارب کی کرپشن کا مقدمہ تھا اور کیا کچھ تھا، اور اس وقت بتایا گیا تھا کہ جی جے آئی ٹی میں بھی یہ ثابت ہو گیا، وہ بھی ثابت ہو گیا، پھر وہ کدھر گیا؟ تو یہی تو بدقسمتی ہے کہ صحیح طریقے سے چیزوں کو پرسو نہیں کیا جاتا، چیزوں کو فالو نہیں کیا جاتا. لیکن یہ بدلتی ہوئی سیاسی صورتحال کی طرف سندھ کے اندر یہ گرفتاری کیا کسی کو میسج دینا مقصود ہے کہ جناب آپ کو یہ میسج ہے، آپ کا یہ بندہ ہم نے پکڑ لیا ہے مبینہ طور پہ، اور اب جناب اس کا یہ ہو سکتا ہے، اس کا وہ ہو سکتا ہے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ پیش رفت ہے اس کے حوالے سے. باقی دیکھیں اس وقت ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، سیاسی مخالفین کو ٹارگٹ کرنے کے الزامات لگ رہے ہیں، دیگر جو مسائل ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. لیکن اس وقت ملک کے اندر اور بھی بہت بڑے بڑے مسائل ہیں. ویسے تو تحریک انصاف کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب باقی تھوڑے مسائل ہیں جو آپ تحریک انصاف کو توڑ رہے ہیں. اگر تحریک انصاف کو توڑنے کی بات کی جائے تو آج تحریک انصاف نے نوٹیفیکیشن جاری کی ہے اور عمران خٹک جو پرویز خٹک کے داماد ہیں اور جبکہ اسحاق خٹک جو ان کے بیٹے ہیں ان کو پی ٹی آئی سے نکال دیا ہے، اور ان پہ یہی الزام ہے کہ وہ بھی جماعت کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو بھی جماعت سے فارغ کر دیا گیا. اور دوسری طرف جو ملک کے سیکیورٹی کے مسائل ہیں، جو باجوڑ دھماکہ ہوا، اس کی جو تفصیلات ہیں وہ آپ کو پتہ ہے، کتنی بڑی تعداد پہ وہاں پہ لوگ جاں بحق ہوئے، کتنا بڑا جانی نقصان ہوا. اس کے اوپر روٹیاں سینکنے کے لیے اپنی وہ جو افغانستان کی پچھلی حکومت کے ایک بڑے اہم شخصیت ہیں امر صالح صاحب، وہ آئے اور انہوں نے آ کے پاکستان کے اوپر ہی الزامات لگانا شروع کر دیے، اور پاکستان کو جو کافی عرصے سے خود دہشت گردی کا وکٹم ہے اس کے اوپر الزامات لگائے. اور ہمیشہ سے ان کا وتیرہ یہ رہا تھا کہ جب وہ حکومت میں بھی تھے، ہاں پاکستان میں کوئی آئیڈیل صورتحال نہیں ہے لیکن وہاں کے جو مسائل ہیں ان کی ساری ذمہ داری ہم پہ تو نہیں آتی. انہوں نے کافی زیادہ الزامات وغیرہ پاکستان پہ لگائے. اس کے اوپر فواد چودھری نے آ کے جناب ٹویٹ بھی کی، انہوں نے کہا کہ آپ پوری دنیا کو اس طرح بیوقوف بناتے رہے، انتہائی بھونڈی قسم کی آپ کی رجیم تھی. آپ دنیا کو یہ بتاتے رہے کہ ہماری 4 لاکھ کی فوج ہے، ہماری 3 لاکھ کی فوج ہے، ڈالر آپ لے کے کھاتے رہے، ڈالر میں آپ تنخواہیں دیتے رہے، کرپشن وہاں پہ کرتے رہے. اور لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلی؟ نتیجہ یہ نکلا کہ جب وہ اصل بات شروع ہوئی وہاں پہ، اور پوری آپ کی فوج بھی غائب ہوگی، آپ بھی غائب ہوگے، اور الزامات آپ ہمیشہ پاکستان پہ لگاتے ہیں. یا آپ کو یاد ہوگا کہ سینٹرل ایشیا میں ایک کانفرنس ہو رہی تھی، وہاں پہ بھی ان کے صدر نے پاکستان پہ الزامات لگا دیے تھے. پھر خان صاحب نے ادھر کچھ ان کو تھوڑا سے تفصیلات بتائی تھیں کہ وہ یہ بتاتے تھے کہ جی ہمیں یہ بھی پتا ہے، ہمیں وہ بھی پتا. ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ان کے اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے، ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہماری فوج کولیپس ہونے والی، پر ان کو یہ پتا تھا کہ پاکستان میں کدھر فیکٹری ہے تو اس میں کیا بنتا ہے اور کیا نہیں بنتا. میرے خیال میں تھوڑے سے زمینی حقائق کی بھی ضرورت ہے. پاکستان کے اوپر الزام لگانا، پاکستان کے اداروں کے اوپر ہر چیز میں الزام لگانا، ہمارے دفاعی اداروں کو ٹارگٹ کرنا، وہ ان کا ایک بہترین مشغلہ تھا. ہمیشہ سے وہ الزامات لگاتے رہے، لیکن کچھ مسائل جو آپ کے اپنے ہیں وہ حل کرنے کی ضرورت ہے. یہ باتیں وہ ہیں جو فواد چودھری صاحب نے اپنی ٹویٹ کے اندر آج افغان حکومت کے جو سابق ایک بڑے امپورٹنٹ اہلکار ہیں ان کو کہیں، اور ان کو کہا کہ اپنی وہ جو کہتے ہیں نا چارپائی کے نیچے دیکھیں، اپنے مسائل حل کریں، ہمارے اوپر، ہمارے اداروں کے اوپر، ہمارے ملک کے اوپر خودارہ الزام نہ لگائیں. اور میں کافی حد تک چودھری صاحب کی بات سے متفق ہوں. ہمارے مسائل ہو سکتے ہیں، پاکستان میں کمیاں ہو سکتی ہیں، کوتاہیاں ہو سکتی ہیں، لیکن اس خطے کے اندر جتنی بڑی قربانیاں ہم نے دی ہیں، ہمارے اداروں نے دی ہیں، آئے روز شہادتیں ہوتی ہیں، روز ان کے اوپر حملے ہوتے ہیں، ہمارے شہریوں کی جتنی بڑی تعداد میں شہادتیں ہوئی، تو میرے خیال میں ہماری کہیں پہ کوتاہی ہو سکتی ہے. لیکن اس طرح کے الزامات لگانے سے آپ جو ہے وہ قطعاً وہ معاملے کی اس کو جسے کہتے ہیں سلجھانے کی کوشش نہیں، بلکہ الٹا جو ہے بلیم کر کے چیزوں کو مزید الجھانے کی کوشش کرتے ہیں. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.